इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आखिर वो कौन सा वीडियो है जिसे हम शेयर करते हैं और इतना गुनाह मिलता है कि जो हमने कभी सोचा ही नहीं था, और वो कौन सा वीडियो है जिसे हम शेयर करते हैं सोशल मीडिया के किसी भी प्लेटफॉर्म पर और उसका हमें इतना सवाब मिलता है, वो भी बैठे बिठाए, कि जिसका हम गुमान भी नहीं कर सकते। इस वीडियो में हम इसी चीज़ के ऊपर तफसीली गुफ्तगू करेंगे कि वो कौन से वीडियो हैं आखिर जिससे हमें सवाब मिलता है और वो कौन से वीडियो हैं जिसको शेयर करने से हमें गुनाह मिलता है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, पेज को फॉलो करें और बने रहें वीडियो के आखिर तक। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, मेरे चैनल में आपका खैर मकदम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। नाजरीन किराम, आज हम बात करने वाले हैं सोशल मीडिया पर कोई भी वीडियो, फ़ोटो या कोई भी म्यूज़िक, सॉन्ग कुछ भी शेयर करने के बारे में। आप जानते हैं कि सदका जारिया एक ऐसा अमल है कि जिसके करने से हमें जब तक वो चीज़, उस चीज़ से लोग फ़ायदा उठा रहे हैं तब तक उसका सवाब हमें मिलता है। मिसाल के तौर पर हम मसाजिद में एक बल्ब लगा देते हैं या फ़ैन लगाते हैं या कोई और चीज़ लगा देते हैं, तो जब तक लोग उससे फ़ायदा उठा रहे हैं, जब तक वो चीज़ मस्जिद में लगी हुई है। इसी तरीके से हमने रास्ते पर किसी ऐसी जगह कुआं खोद दिया, वहाँ नल लगवा दिया या पानी रख दिया जहाँ पर लोगों को बहुत ज़रूरत थी पानी की, तो लोग उससे अब फ़ायदा उठा रहे हैं, लोग पी रहे हैं, उससे वज़ू कर रहे हैं, अपनी तमाम की तमाम ज़रूरियात उस पानी से पूरा कर रहे हैं। तो उसके बाद हमें उसका कितना सवाब मिलता है। जब तक वो नल या वो कुआं रहेगा, जब तक वहाँ वो पानी रहेगा, तब तक हमें उसका सवाब मिलता रहेगा, चाहे वो अगले 100 साल तक क्यों न रहे। हम चले गए लेकिन हमारा वो अमल मौजूद है और हमें उसका सवाब मिल रहा है। इसी तरीके से रास्ता था, वहाँ से लोगों का आना जाना था, लेकिन वहाँ साए की कोई चीज़ नहीं थी, हमने वहाँ दरख्त लगा दिया, कोई ऐसी थोड़ी जगह बना दी जिसके साए में आके लोग बैठते हैं, तो उसका भी हमें सवाब तब तक मिलेगा जब तक लोग उससे फ़ायदा उठा रहे हैं। एक तो उसके लगाने का सवाब अलग से, लेकिन फिर सदका जारिया यानी कि जब तक वो है तब तक हमें उसका सवाब जारी रहता है। तो ये एक चीज़ है। अब आप इसी के साथ अब एक और चीज़ आप समझें। हमारे सोशल मीडिया के किसी भी प्लेटफॉर्म पर हमें कोई वीडियो आता है, कोई फ़ोटो, कोई सॉन्ग, कोई म्यूज़िक आता है, हम समझते हैं, हम उसे सुनते हैं, देखते हैं, उसके बाद फिर हम दूसरों तक उसे शेयर करते हैं, दूसरों को दिखाते हैं, चाहे थोड़ा इससे कोई लुत्फ़ अंदोज़ हो, इससे कोई कुछ जो है लुत्फ़ उठाएं। लेकिन हम ये नहीं जानते कि इस वीडियो को, इस फ़ोटो को, चाहे वो फाहिश फ़ोटो हो, ऐसा कोई फ़ोटो हो या कोई सॉन्ग या म्यूज़िक को शेयर करने से हमें कितना गुनाह मिलता है। जिस तरीके से उस कुएं का या उस मस्जिद में कोई बल्ब लगाने का आपको सवाब मिलता है और वो तब तक मिलता है जब तक वहाँ रहेगा वो, इसी तरीके से आपको एक सोशल मीडिया पर एक ऐसा वीडियो जिसमें नाच गाना हो, कोई फिल्म हो, कोई फाहिश हो, इसको शेयर करने से, चाहे वो वीडियो हो, फोटो हो या कोई सॉन्ग म्यूज़िक हो वगैरह, इसको शेयर करने से आपने उठाया, शेयर कर दिया, आपको कोई पैसा नहीं लगा, कुछ भी चीज़ आपकी खर्च नहीं हुई, आपका बिल्कुल वक्त नहीं लगा, आपके 10 सेकंड लगे, 5 सेकंड या 1 मिनट लग गया, आपने उसे उठाकर डाल दिया किसी भी प्लेटफॉर्म पर। लेकिन अब आप समझें कि उसको आगे लोग कितना देखते हैं, फिर उसको कितना आगे शेयर करेंगे, फिर शेयर करने के बाद उसको कितने लोग डाउनलोड करेंगे, फिर एक दूसरे को कितना सेंड करेंगे। और आपकी उम्र, मानो उस शख्स की जिसने ऐसा किया उसकी उम्र 40 साल थी, उसने ऐसा कोई वीडियो शेयर कर दिया और 50 साल का होकर वो इस दुनिया से चला गया, लेकिन ये वीडियो आगे 100-200 साल तक घूम रहा है सोशल मीडिया पर और चल रहा है। लोग उसको देखते हैं, डाउनलोड करते हैं, सेंड करते हैं, बार बार देखते हैं, बड़े छोटे सब देख रहे हैं। तो गोया कि इसका गुनाह आपको मिलता रहता है। आप चले गए इस दुनिया से, आपकी जो है हड्डियां भी मिट्टी हो गई, मिट्टी के साथ वहाँ दूसरी कब्रिस्तान बन गई, तीसरी कब्रिस्तान बन गई, लेकिन जो है आपको उसका गुनाह मिलता जा रहा है। किसका? उसी वीडियो का जो आपने सोशल मीडिया पे बुरा वीडियो डाला था, फाहिश गाना, फोटो, वीडियो जो भी डाला था, उसका गुनाह आपको मिल रहा है। इसी तरीके से एक दूसरा वीडियो जिसमें कुरानी तालीम थी, दीनी तालीम थी, दीनी मसाइल, कुरान की तफसीर थी, कुरान का तर्जमा था या और कुछ भी था, दीन के मामले में दीनी मसाइल था, दीनी वीडियो था, इस्लामिक वीडियो था, जो भी हो, इस्लामिक वीडियो जो भी था, आपने उठाकर सोशल मीडिया के किसी प्लेटफॉर्म पर आपको मिला या आपने खुद बनाया और उसके बाद आपने डाल दिया। अब लोग उसको देख रहे हैं, लोग समझ रहे हैं, चाहे वो तर्जमा है कुरान का, लोग सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, तफसीर है, कोई अहम मसला है, कोई और चीज़ है, लोग उसको देखते हैं, सुनते हैं, समझते हैं, आगे दूसरों को भी शेयर करते हैं। डालने वाले की उम्र 40 साल है, 50 या 60 साल के बाद उस दुनिया से चला गया, जो अक्सर उम्र होती है। उसके बाद ये वीडियो सोशल मीडिया पर 100 साल, 150 साल, 200 साल तक रहा या आगे 1000 साल तक रहा। बंदा चला गया यहाँ से, लेकिन उसको इसका सवाब मिल रहा है। बैठे बिठाए 10 सेकंड का वक्त लगा, उसने वीडियो सुना, उसको पसंद आया
اور سوچا کہ اس سے اور بھی بہت سیکھ سکتے ہیں، یہ اسلامک ویڈیو ہے، اس میں قرآن ہے یا حدیث ہے یا اور کوئی چیز ہے، لہٰذا اس کو میں شیئر کر دیتا ہوں کسی بھی پلیٹ فارم پہ۔ اس نے اٹھایا، دبایا بٹن، شیئر کر دیا، کچھ بھی اس کا خرچ نہیں ہوا، صرف کچھ سیکنڈ اس کے وقت کے خرچ ہوا، کوئی پیسہ نہیں لگا، کچھ نہیں لگا، لیکن اس کو اس کا اتنا فائدہ ہوا کہ یہ جانے کے بعد یہ چلا گیا ہے، لیکن 200 سال یا 1000 سال بھی ہو چکے ہیں اس ویڈیو کو، وہ سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے، تو اس کو اس کا ثواب مل رہا ہے۔ ٹھیک اسی طرح جس طرح برا ویڈیو، فحش ویڈیو، فلمی ویڈیو یا کوئی ناچ گانا آپ نے ڈالا تھا سوشل میڈیا پر، اس کا گناہ جس طرح ملتا رہے گا اگلے 1000 سال جب تک وہ ویڈیو رہے گا، اسی طریقے سے اس اچھے ویڈیو کا، اسلامک ویڈیو کا آپ کو ثواب ملتا رہے گا۔ اکثر لوگ دیکھیں کہتے ہیں، چاہے وہ اچھا ویڈیو یا برا ہو، کچھ وہ ویڈیو بناتے ہیں ناچ گانے کو اور کہتے ہیں اس کو شیئر کرو، اور ہم اٹھا کے شیئر کر دیتے ہیں کہ بھائی کا بھلا ہو جائے گا، اس نے کہا ہمیں کیا ہوتا ہے، ہمارا کیا جاتا ہے، لیکن ہمارا بہت کچھ جاتا ہے اس میں۔ آپ اس ویڈیو کو سمجھیں، آپ اس بات کو سمجھیں کہ جان ڈالنے والے کی 10 سال بعد وفات ہو گئی، وہ چلا گیا، لیکن اگلے 1000 سال تک بھی ویڈیو رہا اور اس ویڈیو کا گناہ اس کو ہے وہ مل رہا ہے۔ اور اس کا دوسرا پہلو، کوئی اچھا ویڈیو شیئر کر دیا، اکثر لوگ اچھے ویڈیو دینی مسائل یا قرآن کی یا کوئی بھی ویڈیو بناتے ہیں اور کہتے ہیں اس کو صدقہ جاریہ کے طور پر شیئر کریں، جیسے میں خود کہتا ہوں، میں اپنے ویڈیو میں 1-2 بار میں آخر میں بھی کہتا ہوں کہ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کے طور پر شیئر کریں۔ تو وہ صدقہ جاریہ کیا ہے؟ آپ کے شیئر کرنے سے، جب تک وہ ویڈیو سوشل میڈیا پر چل رہا ہے، آپ کے شیئر کرنے سے ایک تو اس کا ثواب آپ کو ملا ہی ملا، لیکن پھر جب تک لوگ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں، اس کو سمجھ رہے ہیں اور آگے دوسروں تک بھی شیئر کر رہے ہیں، تو گویا آپ کو اس کا ثواب مل رہا ہے۔ اور کب تک ملے گا؟ جب تک بھی یہ ویڈیو رہے، چاہے یہ ویڈیو اگلے سال رہے، اگلے 10 سال رہے، اگلے 1000 سال رہے، آگے 200,000 سال رہے، جتنا بھی رہے، تو گویا اس کا ثواب آپ کو مل رہا ہے۔ میں خود اپنے ویڈیو میں کہتا ہوں ایسا کہ اس کو شیئر کریں صدقہ جاریہ کے طور پر۔ بہت سارے لوگ شیئر کرتے ہیں اور بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ یہ کیا ہوا کہ ویڈیو کو شیئر کریں صدقہ جاریہ کے طور پر، یہ کیا ہوا، ویڈیو شیئر کرنے کا کیا صدقہ رہتا ہے؟ اسی لیے اس ویڈیو میں میں نے اس کی تفصیل بتائی ہے کہ جو میں ویڈیو کے آخر میں یا بیچ میں کہتا ہوں کہ صدقہ جاریہ کسے کہتے ہیں اور صدقہ جاریہ کے طور پر شیئر کریں ویڈیو کو، اس کا کیا مطلب ہے، وہ مطلب اس ویڈیو میں نے آپ کو سمجھایا اور امید کرتا ہوں کہ میں نے آپ لوگوں کو اچھی طریقے سے سمجھایا ہے۔ تو ناظرین، آج کا یہ اہم مسئلہ تھا، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور پھر سے میں وہی بات کروں گا کہ صدقہ جاریہ کے طور پر شیئر کریں، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ۔ آپ دیکھیں کہ ہم اسکرین شاٹ لگا رہا ہوں، میرے ویڈیو کو لوگ دیکھتے ہیں، جو لوگ میرے چینل پر وزٹ کرتے ہیں، ویڈیو کو دیکھتے ہیں، کمنٹ کرتے ہیں، لائک کرتے ہیں، لیکن 87% لوگ ہیں جو صرف ویڈیو دیکھ کر چلے جاتے ہیں، پھر دوبارہ جب کوئی ویڈیو آتا ہے اگر ان کو مل گیا کوئی تو آ جاتے ہیں، آ کر دیکھتے ہیں، لیکن چینل کو سبسکرائب نہیں کرتے ہیں۔ دیکھیں، اور بہت کم جو ہیں وہ سبسکرائب کر کے رکھے ہیں یا سبسکرائب کرتے ہیں، یہ آپ دیکھ لیں، خود اسکرین شاٹ یہاں پہ لگا ہوا ہے۔ تو ویڈیو کو شیئر کرنا یا چینل کو سبسکرائب کرنا، شیئر کرنے کا جو ہے میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ اس کا کیا آپ کو فائدہ ملے گا، اور چینل کو سبسکرائب کرنے کا آپ کو یہ فائدہ ملے گا کہ جب بھی ہم کوئی ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں یا جب بھی ہم کوئی ویڈیو اپلوڈ کریں گے اسی کے بارے میں، مسائل کے بارے میں، قرآن کے بارے میں، حدیث کے بارے میں، تب آپ کو اس کی نوٹیفیکیشن مل جائے گی، اور جو ہی آپ کو نوٹیفیکیشن اس کی ملے گی تو آپ وہ ویڈیو بنا کوئی ویڈیو ناگا کر کے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ لہٰذا آپ کو چینل سبسکرائب کرنے کا یہ فائدہ ہوگا کہ جب آپ چینل سبسکرائب کر کے رکھیں گے تو ہم جب بھی کوئی ویڈیو لے کر آئیں گے، جب بھی کوئی ویڈیو اپلوڈ کریں گے تو اس کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے گی، اور اس کو آپ وقت پر ہی دیکھ پائیں گے، اور آپ سے کوئی بھی ویڈیو جو ہے، کوئی بھی مسئلہ جو ہے وہ ناگا نہیں ہوگا۔ تو آپ دیکھیں، بہت سے لوگ ہیں جو ویڈیو دیکھتے ہیں، بار بار آتے ہیں، بار بار آ کے ویڈیو دیکھتے ہیں، لیکن چینل کو سبسکرائب نہیں کرتے۔ تو میں گزارش کرتا ہوں کہ چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہم جب بھی کوئی ویڈیو لے کر آئیں، جب بھی ہم کوئی ویڈیو اپلوڈ کریں تو اس کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچے اور آپ اس کو ویڈیو کو اچھے سے دیکھ پائیں اور آپ سے کوئی ویڈیو ناگا نہ ہو۔ تو لہٰذا اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور پیج کو فالو کریں۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔